Rahim, Assalamu alaikum. This is me, Tahreem Salim Kasiri. How are you, student? I hope so. You are also fine, safe and stay home. ओके तो आज इस्लामियत की आज की क्लास है आप लोगों की, और इस्लामियत का आज आपका थर्ड सेशन है. ओके स्टूडेंट, तो आज की क्लास में आपको क्लास के साथ साथ रीडिंग के साथ साथ मैं आपको एक होमवर्क भी दूंगी जो आपकी नेक्स्ट क्लास में लाजमी टैली करवाऊंगी. ठीक है, तो आज की क्लास का स्टार्ट लेते हैं. नाउ टेक आउट योर बुक एंड अपने हैंड में पेंसिल होल्ड कर लें. ओके, लेट मी स्टार्ट द रीडिंग. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अज़ान इस्लामियात क्लास 7. ठीक है, बराए जमात हफ्तुम. तो आज की जो क्लास है वो आपकी जो रिमेनिंग रीडिंग है उसी से हम कंटिन्यू करेंगे. तो सबसे पहले हम फ़हरिस्त की तरफ चलते हैं. चैप्टर का सबक का नाम है ग़ज़वा हुनैन. सफ़ा नंबर 36. हुनैन. आई होप सो स्टूडेंट्स, आपको जो अब तक क्लास मैंने समझाई वो अच्छे से समझ आ गई होगी, और अब जो रिमेनिंग है वो हम कंटिन्यू करेंगे. ठीक है ना. तो यहाँ जो ग़ज़वा हुनैन आपका सबक था वो 1 पेज आपकी कंप्लीट रीडिंग हो चुकी है. इसकी नस्ल ख़वानी. सेकंड स्टार्ट करते हैं सेकंड पेज की तरफ. तो उसमें कुरान मजीद की तरफ आयत कुछ दी हुई वो हम पढ़ते हैं. ठीक है, तो स्टार्ट लेते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वयौमा हुनैनिन इज़ा अजाबतकुम कसरतकुम फलम तुगनी अन्कुम शैअन वज़ाक़त अलैकुमुल अर्दु बिमा रहुबत सुम्मा वलैतुम मुदबिरीन सुम्मा अंज़लल्लाहु सकीनतहु अला रसूलिही व अलल मोमिनीन व अंज़ला जुनूदन लम तरुहा. चलें, तो ये कुछ आयत थी सूरह तौबा की. ठीक है, तो उसे हम पढ़ने के बाद मैं आपको उसका तर्जुमा समझाऊंगी. तर्जुमा. और जो जंग हुनैन के दिन जब कि तुमको अपनी जमात की कसरत पर गुरूर था तो वो तुम्हारे कुछ भी काम ना आई, और ज़मीन बावजूद फराखी मतलब बड़ी, फराखी का मतलब होता है बहुत बड़ी, उसकी फराखी बड़ी. ठीक है, कि तुम पर तंग हो गई मतलब छोटी हो गई. फिर तुम पीठ फेर कर फिर गए. फिर अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर और मोमिनों पर अपनी तरफ से तस्कीन नाजिल फरमाई. तस्कीन मतलब सुकून या तसल्ली. ठीक है, और तुम्हारी मदद को फरिश्तों के लश्कर जो तुम्हें नज़र नहीं आए थे आसमान से उतारे. तो इस आयत में ये बात समझाई जा रही है कि तुमने क्या करा था कि तुम जंग के लिए उतर तो गए, जंग पे उतर गए, लेकिन तुम्हें अपनी कसरत पर बहुत ज़्यादा गुरूर था. ठीक है, तो वो गुरूर आपके कोई काम ना आया. इसीलिए आपके पास जो ज़मीन थी वो क्या हो गई, जो फराखी में ज़मीन थी बहुत बड़ी थी लेकिन तंग आ गई. तंग क्यों पड़ गई? क्योंकि आपको अपनी कसरत पे क्या था, बहुत गुरूर था उन मुसलमानों को, कुछ मुसलमानों को. तो वो क्या कर, जब उन पे ज़मीन तंग पड़ गई तो वो पीठ फेर कर भाग गए. जब भाग गए तो अल्लाह ने अपने पैगंबर और मोमिनों पर अपनी एक तरफ से तस्कीन नाजिल फरमाई. तस्कीन मतलब दिली सुकून, थोड़ी तसल्ली मिली उनको. फिर अल्लाह पाक ने हुज़ूर अकरम और उनके साथियों के साथ एक फ़रिश्तों का लश्कर भेज दिया जो हम में से किसी को नज़र नहीं आया था. मतलब वहाँ पे जो मुसलमान थे किसी को नज़र ना आया, लेकिन वो उनका साथ दे रहे थे उनकी जंग में. तो इस वाक़यात के क्या नताइज हैं ये अब हम पढ़ते हैं. वाक़यात व नताइज. मुसलमान अली सुबह मैदान की तरफ बढ़े तो दुश्मन ने बहुत से माहिर तीर अंदाज वादी के दर्रे में छुपा रखे थे. ठीक है, तो इस लाइन में समझने वाली बात है कि मुसलमान जब उस मैदान की तरफ बढ़े थे तो दुश्मन ने क्या करा था कि बहुत से माहिर तीर अंदाज जो थे वादी के दर्रे में छुपा रखे थे. सही. इन्होंने मुसलमानों पर अचानक तीरों की बारिश कर दी. अगर फ़र्ज़ करें अगर आप पे भी कोई अचानक हमला करेगा तो आप भी क्या हो जाएंगे, एकदम से सहम जाएंगे, डर जाएंगे. ठीक है, तो उन पे क्या कर दिया, अचानक उन पे तीरों की बारिश कर दी. तो ये बात मुसलमानों के वहमो गुमान में भी ना थी. वहमो गुमान मतलब उनके ख्यालों में, इनके जहन में ना थी. ठीक है, इस गैर मुतवक्का तीर अंदाज़ी से मुसलमान घबरा गए. ठीक है, जब हमें किसी बात की कोई तवक्को नहीं होती और वो अचानक हमारे सामने आ जाए तो हम उससे क्या हो जाएंगे, घबरा जाएंगे, एकदम से परेशान हो जाएंगे. और इनके पाँव मैदान से उखड़ गए. ठीक है, उखड़ गए मतलब कि वो एकदम से अनबैलेंस हो गए, खड़े खड़े हिल गए बिल्कुल ही. ठीक है, यहाँ तक कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ चंद अफराद ही साबित कदम रहे. ठीक है, सिर्फ वो साबित कदम रहे. देखें थे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिर्फ चंद अफराद ही साबित कदम रहे. तो बहुत
آپ اچانک کوئی آپ کے سامنے کوئی چیز آ جائے لیکن آپ اپنی جگہ پہ ٹکے رہیں اور ثابت قدم رہیں. تو کون سے لوگ تھے؟ صرف ایک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور چند افراد ہی کیا رہتے؟ ثابت قدم رہتے. باقی سارے مسلمان کیا ہو گئے تھے؟ گھبرا گئے تھے اور ان کے پاؤں جو ہے میدان سے اکھڑ گئے تھے، ان بیلنس ہو گئے تھے وہ. یہ حالت دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو آواز دی اور پھر حضرت عباس رضی اللہ عنہ جو کہ بہت بلند آواز والے تھے، ٹھیک ہے، جب یہ حالت دیکھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آپ کیا کرا؟ انہوں نے انصار کو آواز دی. تو آواز دینے والے کون تھے؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیوں؟ کیونکہ ان کی آواز کیا تھی؟ بہت بلند تھی. انہوں نے مسلمانوں کو پکارا، اے بیت رضوان والو. کس طریقے سے پکارا انہوں نے؟ اے بیت رضوان والو. یہ الفاظ جیسے ہی مسلمانوں کے کانوں میں پڑے ان کے مخالف سمت بڑھتے ہوئے قدم رک گئے. مخالف سمت مطلب کہ جیسے یہ آگے کی طرف بڑھ رہے تھے، ٹھیک ہے، لیکن جیسے ان کو کیا ہوا کہ تیروں کی بارش ان کے اوپر ہوئی تو وہ کیا ہو گئے تھے؟ گھبرا گئے تھے. جب وہ گھبرا گئے تو ان کے پاؤں بالکل ہی میدان سے اکھڑ گئے تھے، بالکل ہڑبڑا گئے تھے. تو انہوں نے کیا تھا کہ بالکل مڑ گئے. تو وہ مڑ گئے، جس راستے سے وہ آ رہے تھے اس راستے کی طرف دوبارہ سے وہ مڑ گئے، ٹھیک ہے، الٹے قدم دوڑنا شروع کر دے. جب الٹے قدم وہ دوڑنا شروع کر دیے تو انہوں نے کیا؟ حضرت عباس بن رضی اللہ عنہ نے آواز دی ان کو کہ اے بیت رضوان والو. جیسے ہی جب ان کے کانوں میں یہ آواز پڑی کہ اے بیت رضوان والو تو وہ رک گئے، ٹھیک ہے. انہوں نے پلٹ کر نئے ولولوں اور جوش و خروش کے ساتھ حملہ کیا، ٹھیک ہے. جب ان کے کانوں میں یہ آواز پڑی کیونکہ انہوں نے بیعت لی تھی بیت رضوان، ٹھیک ہے، تو جیسے ان کے کانوں میں یہ آواز گئی تو ان کے جو چلتے ہوئے قدم تھے وہ رک گئے اور نئے ولولوں اور جوش و خروش کے ساتھ حملہ کیا انہوں نے. صحیح. خون ریز مرکے کے بعد حوازن ثقیف کی شکست کھا گئی. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو شاندار فتح عطا کی، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، ہمیشہ کبھی بھی اپنی بات پہ یا کسی بھی آپ کے پاس جو بھی صلاحیت ہو اس پہ غرور نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ غرور کا سر کیا ہوتا ہے؟ نیچا ہوتا ہے. لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک بولتے ہیں نا کہ ایک ان کی آزمائش رکھی ان کے سامنے اور پھر ان کی شاندار فتح عطا فرمائی. صحیح. غزوہ حنین سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ظاہری اسباب پر فخر نہیں کرنا چاہیے بلکہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنی چاہیے. شجاعت اور بہادری سے میدان جنگ میں اترنا چاہیے. ہر حالت میں صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ذات پر بھروسہ اور توکل کرنا چاہیے. صحیح. تو اس کا جو کیا کنکلوژن کیا ہے؟ اس کا کنکلوژن یہ کہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے، انہیں سے طلب کرنی چاہیے مدد کی. کسی سے نہیں مدد کرنی چاہیے، کسی کی مدد کی طلب نہیں کرنی چاہیے سوائے ایک اللہ کی، کیونکہ وہی دینے والا ہے، وہی ہمارا مالک ہے. صحیح. تو آج کی جو آپ کی کلاس تھی وہ یہیں تک تھی، جو ریڈنگ تھی. اس کے بعد میں آپ کو ایک اسائنمنٹ دے رہی ہوں. صحیح. تو یہ اسائنمنٹ آپ نے کرنا ہے، یہ جو بلینک ہے خالی جگہیں پور کرنی ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. نیکسٹ کلاس میں اس کو آپ کو کمپلیٹ کروا دوں گی. صحیح. تو آج کی جو کلاس ہے وہ یہیں پہ ختم کی جاتی ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، تو آج کی جو کلاس ہے وہ آپ لوگوں کی یہیں پہ اینڈ کی جاتی ہے. آئی ہوپ سو جو ہوم ورک میں نے آپ لوگوں کو دیا ہے وہ آپ لازمی اپنی نیکسٹ کلاس میں کر آئیں گے، ٹھیک ہے. اگر جن بچوں کا ہو چکا ہے تو نو تھوڑا بگ ڈیل، تو ہم لوگ کوئی بات نہیں، ہم نیکسٹ کلاس میں سے ٹیلی کر لیں گے، اور جن کا نہیں ہوا ہے وہ لازمی کرائیے گا، ٹھیک ہے نا. تو یہاں کلاس یہیں پہ اینڈ کی جاتی ہے. اگلی کلاس میں جو بھی ہماری ورکنگ رہتی ہے اسے ہم کمپلیٹ کریں گے. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ، اور خاص طور پر SOPs کو فالو کریں. ٹیک کیئر.